बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नूरे सीरत के मुअज़्ज़िज़ सामीईन नाज़रीन, हम आपको खुशआमदीद कहते हैं नूरे सीरत की एक और दिल नशीन और ईमान अफरोज़ किस्त में। पिछली नशिस्त में हमने देखा कि कैसे तकदीर इलाही ने एक अनोखे अंदाज में हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की मन्नत पूरी करवाई और हमारे प्यारे आका सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के वालिद माजिद हजरत अब्दुल्ला को 100 ऊँटों की कुर्बानी के बदले ज़िबा होने से बचा लिया। ये सब कुदरत का एक अजीम शान मंसूबा था, एक ऐसा निज़ाम जिसका हर कदम हमारे महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की आमद मुबारक के लिए रास्ते हमवार कर रहा था। ये महज इत्तफाक नहीं था बल्कि गैब के पर्दों से आने वाले अनमोल इशारे थे। आज हम इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और उस वक्त की बात करते हैं जब यही अब्दुल्ला, जिनकी पेशानी में आफ्ताबे नबूवत की रोशन किरणें जगमगा रही थी, अपनी जवानी की दहलीज पर कदम रख चुके थे। ये वो मरहला था जब नूरे मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को अपनी मंजिल तक पहुंचना था, एक पाकीज़ा वतन में मुंतकिल होना था। एक दिन का जिक्र है, हजरत अब्दुल्ला मकाम अकरमा से बाहर अपने किसी सफर पर जा रहे थे। रास्ते में अरब का एक बहुत बड़ा और मुअज़्ज़िज़ कबीला पड़ता था। उस जमाने में आज की तरह घरों में पानी का इंतजाम नहीं होता था। औरतें पानी भरने के लिए कुओं पर या चश्मों पर जाया करती थी। ये मंजर आम था कि कबीलों की औरतें पानी के घड़े उठाए या अपने मशकीज़े लिए पानी भरने के लिए जमा होती। जब हजरत अब्दुल्ला इस कबीले के पास से गुजरे तो उन्होंने देखा कि कुछ औरतें पानी भरने के लिए खड़ी हैं। उन औरतों में एक दोशीज़ा ऐसी थी जो अपनी खूबसूरती और वजाहत में सबसे नुमायां थी। इसका हुस्न अपनी मिसाल आप था। हजरत अब्दुल्ला सफर की थकन और प्यास बुझाने के लिए पानी के लिए रुके। उस दौरान उस खूबसूरत लड़की ने बड़े गौर से हजरत अब्दुल्ला की तरफ देखा। उसकी नजरें जैसे अब्दुल्ला की पेशानी पर टिक सी गई थी। उसने अपनी हैरत पर काबू पाते हुए अब्दुल्ला से मुखातिब होकर पूछा, आपका नाम क्या है? हजरत अब्दुल्ला ने जवाब दिया, मेरा नाम अब्दुल्ला है। लड़की ने सुनते ही फौरन पहचान लिया और हैरत और तजस्सुस से पूछा, अच्छा तो आप अब्दुल मुत्तलिब के बेटे हैं? हजरत अब्दुल्ला ने इस बात में जवाब दिया, जी हाँ, मैं ही अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ। ये सुनकर उस लड़की ने एक गैर मुतवक्का बात कही। वो कहने लगी, तो ऐसा कीजिए, कल आप अपने वालिद को हमारे घर भेज दें। हजरत अब्दुल्ला फौरन समझ गए कि मुआमला क्या है। वो एक ज़हीन शख्स थे और अरब के रस्मो रिवाज से वाकिफ थे। उन्हें ये बात अजीब लगी कि एक अनजान लड़की जिसको वो नहीं जानते, सिर्फ कबीले की हद तक वाकफियत है, वो उनके बाप को अपने घर क्यों बुला रही है? इसके पीछे यकीनन शादी की पेशकश का इरादा है। हजरत अब्दुल्ला ने सफर से वापस आकर अपने वालिद अब्दुल मुत्तलिब से ये सारा वाकया तफसील से बयान किया कि बाबा जान, मैं सफर पर था, फलां कबीले के पास रुका, पानी पिया, वहाँ एक लड़की थी, उसने मुझसे ये कहा है। अब्दुल मुत्तलिब ये सुनकर बहुत खुश हुए। उनके चेहरे पर मुसरत की लहर दौड़ गई। वो फरमाने लगे, बेटा अब्दुल्ला, तुम तो बड़े ही खुश नसीब हो। शायद तुम्हें अपनी किस्मत की अजमत का अंदाजा नहीं। तुम्हें पता है, उस लड़की के लिए तो मक्का के बड़े बड़े सरदारों ने रिश्ते भेजे हैं। हर कोई उससे शादी का ख्वाहिशमंद है। इसके घराने में पैगाम पर पैगाम आते रहे, लेकिन उस लड़की ने आज तक किसी भी रिश्ता को कबूल नहीं
نہیں کیا، وہ کسی کو بھی ہاں نہیں کرتی تھی، اور تم عجیب آدمی ہو کہ تمہیں وہ خود بلا رہی ہے، خود پیشکش کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ اپنے باپ کو خود بھیجو۔ تمہاری قسمت کا کیا کہنا ہے؟ تمہیں تو ذرا بھی دیر نہیں کرنی چاہیے، جس وقت تم کہو میں فوراً چلنے کے لیے تیار ہوں۔ لیکن اللہ کی شان دیکھیں، حضرت عبداللہ بیان کرتے ہیں کہ اتفاق سے مجھے 1-2 دن کی مشغولیت پیش آ گئی اور اپنی دیگر اہم مصروفیات کی بنا پر ہم فوری طور پر اس قبیلے کے پاس جا نہ سکے۔ کچھ دن گزرنے کے بعد جب ہم تیار ہو کر اس لڑکی کے قبیلے کے پاس پہنچے تو ان لوگوں نے ہمیں بہت احترام سے بٹھایا، ہماری خوب خاطر تواضع کی اور ہمیں بڑا اعزاز بخشا۔ اس کے بعد جب ہم نے اس لڑکی کے باپ سے شادی کی بات چھیڑی تو اس نے انتہائی افسوس اور ندامت کے ساتھ کہا، مجھے بڑی شرمندگی ہے اور میں نہایت افسوس سے کہتا ہوں کہ میری لڑکی نے عبداللہ سے شادی کرنے سے انکار کر دیا ہے، وہ اب عبداللہ سے شادی کرنا نہیں چاہتی۔ یہ سن کر ہمیں یعنی قریش کے بڑے سرداروں کو بہت حیرت اور غصہ ہوا۔ یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی توہین کا مقام تھا کہ ہمیں خود بلایا گیا اور جب ہم پہنچے تو انکار کر دیا گیا۔ ہم نے کہا یہ کیا بات ہوئی، آپ کی بچی نے خود ہمیں بلایا تھا اور ہم حاضر ہوئے ہیں، اب انکار کی کیا وجہ؟ اس پر وہ لڑکی خود اندر سے باہر آئی اور عبداللہ سے مخاطب ہو کر کہنے لگی، عبداللہ میں جس بنا پر تم سے شادی کرنا چاہتی تھی مجھے معلوم ہوتا ہے کہ اب تمہاری پہلے سے کوئی بیوی یا تمہارا نکاح ہو چکا ہے۔ حضرت عبداللہ نے جواب دیا، جی ہاں، میری شادی سیدہ آمنہ سے طے پا گئی ہے اور بہت جلد نکاح ہونے والا ہے۔ اس لڑکی نے یہ سنتے ہی ایک ایسی بات کہی جو صرف ایک نورانی بصیرت رکھنے والا انسان ہی کہہ سکتا ہے۔ اس نے کہا، تمہاری پیشانی میں ایک نور تھا، ایک چمک تھی، میں تو اس چمک کی خواہش مند تھی، میں چاہتی تھی کہ وہ اللہ میرے بطن میں منتقل فرمائے تاکہ مجھے اس نور کی حامل ہونے کا شرف حاصل ہو، لیکن اب چونکہ وہ نور اور چمک تمہارے چہرے میں رہی نہیں، وہ تو منتقل ہو چکا ہے، تو اب میں تم سے کیوں شادی کروں؟ سبحان اللہ، ذرا غور کیجئے، ایک عرب کی عام لڑکی کا حضرت عبداللہ کی پیشانی دیکھ کر وہاں سے ایک غیر معمولی چمک اور نور کو محسوس کر لینا، کیا یہ کوئی معمولی بات تھی؟ ہرگز نہیں، یہ دراصل نور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھا جو حضرت عبداللہ کی پیشانی میں جلوہ گر تھا اور جس کو اللہ سبحانہ وتعالی صرف پاکیزہ نفوس اور روشن ضمیر انسانوں کو ہی دکھا رہا تھا۔ یہ اس بات کا اٹل ثبوت تھا کہ نور نبوت اب اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے۔ اور پھر وہ تاریخ ساز لمحہ آیا جب حضرت عبداللہ کا نکاح قریش کی سب سے معزز اور پاکیزہ خاندان کی خاتون سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوا۔ سیدہ آمنہ کا خاندان بھی انتہائی اعلیٰ اور بابرکت تھا، ان کا نسب بھی جا کر سیدنا اسماعیل علیہ السلام سے ملتا تھا، یعنی دونوں طرف سے نسب خالص اور پاکیزہ تھا۔ اس میں ایک اور حکمت بھی دیکھیں، بی بی آمنہ کے قریبی رشتہ دار اور ان کے خاندان کے لوگ جو ہمارے آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخوال یعنی ننہالی رشتہ دار یا ماموں بنتے ہیں، وہ سب مدینہ منورہ کے رہنے والے تھے۔ یعنی آپ حیران ہوں گے اور آپ تصور کریں گے کہ یہ محض اتفاق کیسے ہو سکتا ہے۔ ولادت کا انتظام تو مکہ مکرمہ میں ہو رہا ہے، ہمارے نبی کی ولادت مکہ کی مبارک سرزمین پر ہوئی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہجرت کا انتظام بھی پہلے سے فرما دیا تھا۔ جی ہاں، ہجرت تو مدینہ منورہ ہونی تھی نا، تو اللہ تعالیٰ نے ولادت سے
पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के लिए मदीना मुनव्वरा में भी एक मजबूत ताल्लुक और रिश्तेदारी कायम फरमा दी थी कि आपकी वालिदा का खानदान मदीने से ताल्लुक रखता हो। ये सब कुदरत के अनमोल और गहरे फैसले थे जो नबी आखिरी ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की आमद के लिए एक वसी निजाम कायम कर रहे थे। सय्यिदना अब्दुल्ला और सय्यिदा आमना के निकाह के बाद क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी मौजज़ाती वाक़ियात थे जो हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त पेश आए और उन वाक़ियात ने दुनिया को कैसे हैरान कर दिया। वो हालात क्या थे जिन्होंने तारीख का रुख मोड़ दिया। ये सब जानने के लिए इंतजार कीजिए हमारी नूरे सीरत की अगली किस्त का।